अस्सलाम वालेकुम बस कैसे उम्मीद है सब ठीक हो सब खैस होंगे। अल्लाह सबको खैस रखे। फार्म पे हैं हमारी जो जनूबी साइड है वहाँ की बिल्कुल वहीं पे खड़े हैं साथ रोड के साथ जहाँ पे हमारी बाढ़ लगी हुई है गुलाब की वहाँ पे खड़े हुए हैं। तो कुछ जो हमारे व्यूवर्स हैं उनका सवाल भी होते हैं या कुछ वो ऐसा मतलब कमेंट होता है जैसे मतलब फैक्ट से बाहर होता है। पिछले साल हमने जब वीडियोस बनाई थी तब हमें कहा जाता था कि आपके बाग में पेटी जो है 2000 से 2200 पेटी निकलेगी, लेकिन कितनी निकली थी? 3500 निकली थी। अब इस साल भी वही बातें हो रही है कि आपका जो बाग है पिछले बाग की निस्बत 20% फल दिया है। लेकिन इस साल जैसे हम कह रहे हैं फैक्ट्स के तौर पे कह रहे हैं कि इस साल हमारा फल सही है, अच्छा फल है माशाल्लाह, बहुत ही सही, मतलब ग्रोथ भी अच्छी हो रही है, वज़न भी अच्छा कर रहा है पिछले साल की निस्बत, पर साल की निस्बत अच्छा वज़न कर रहा है। और दूसरी बात, अगर मतलब कुछ सिंदड़ी ऐसे हैं जिनका फ्रूट कम भी है, हम कहते हैं है कम भी है, लेकिन उसके उन जगह पे हमने कल पिछले साल हम वीडियो बनाई थी कि हमने कुछ जो दरख्त हैं उनका हमने फल नहीं लिया था। हमने कहा था इसका फल इंशाल्लाह अगले साल लेंगे। तो उनमें से कुछ सिंदड़ी भी थे, कुछ चौसे भी थे, चौसे दरख्त भी थे। तो वो सारे मतलब अब इस साल वो फ्रूट दे रहे हैं। तो जो मतलब जो कमी थी पिछले साल वाली वो इस साल पूरी हो रही है, मतलब वो पौधे पूरा फ्रूट दे रहे हैं। साथ जो हमने एस्टे सिस्टम का नमूना दिखाया था, हमारा जो मगरबी साइड पे है वो दिखाया था, वो इस साल उसका मतलब फल भी ज़्यादा है। तो वो भी मिक्स हो गया। तो इस साल जो है पेटी उतनी ही है, फल उतना ही है, लेकिन ये है कि पिछले साल बताओ जो जिन्होंने जिन आम थे, जो दरख्त थे हमारे, जो प्लांट थे, पौधे थे जिन्होंने फ्रूट का ज़्यादा दिया था, उन्होंने कम दिया, बस ये फ़र्क है। तो आइए मज़ीद जो शाह से पूछते हैं आज के पीछे आप देख सकते हैं सारा यहाँ पे नींबू का बाग लगा हुआ है। नींबू का ख़ास तौर पे आपको पता है नींबू को कितने फ़ायदे होते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। तो ख़ास तौर पे मैं सवाल ये बनता है कि हमने जो नींबू का दरख्त है, नींबू के जो बाग है सारा, वो हमने अपनी उस साइड पे क्यों नहीं लगाया, मतलब शुमाली साइड पे क्यों नहीं लगाया, मगरबी साइड पे क्यों नहीं लगाया, या मशरक़ी साइड पे क्यों नहीं लगाया? तो हमने सिर्फ मगरबी साइड पे क्यों लगाया? आइए शाह से पूछते हैं ये क्या वजह। आइए, ये जैसे तरह ये सारा नींबू है, सारा हाइब्रिड नींबू जो है। तो ऊपर जो है सारा चाइना नींबू भी है, देसी नींबू भी है, देख सकते हैं आप। तो अब्बू से पूछते हैं ये ऐसा ऐसा क्यों किया कि नींबू यहाँ पे लगा है, मशरक शुमाल मगरब साइड पे क्यों नहीं लगा है? आइए। अस्सलाम वालेकुम। ये नींबू लिबनानी है, लिबनानी नींबू। इसका फ्रूटिंग देख रहे हैं कितनी इसके पास फ्रूटिंग हुई है, देख रहे हैं कैसा नींबू लगा हुआ है इसको, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये नींबू हमने सिर्फ जनूबी साइड पर, ये समझदार लोग इस चीज़ को समझते हैं, उनको मालूम है। जनूबी साइड पर साथ ही हमारे ये कारपेट रोड जा रहा है, ये गुलाब की परली तरफ कारपेट रोड जा रहा है। उसकी हीट फिर आगे इस दरख्त नहीं है, सारा बियाबान रकबा पड़ा है, उसकी हीट, ये सारी हीट। अगर हम इधर आम लगा रहे थे, ये चौरसे का हमारा प्लांट है, इधर चौरसा सारा लगा हुआ है। चौरसा एक खूबसूरत, मीठा, सबसे अच्छा फल, सबसे अच्छा आम इसी चौरसे का कहा जाता है। कुछ लोग अनवर उटोर के मतलब कहते हैं, लेकिन चौरसे का मतलब ये भाई फलों का बादशाह, आम का बादशाह। ये जितना भी अच्छा है, जितना खूबसूरत, उतना नाजुक भी है, नाजुक अंदाज भी है इसका। इसको गर्मी, ख़ास कर गर्मी, हीट इसको जल्दी पकड़ती है। उसके लिए सबसे बेस्ट फार्मूला यही है। उसके साथ ये जो हमसे ज़्यादा समझने वाले लोग हैं या ज़्यादा किताबें पढ़े हुए हैं, वो कहते हैं कि इसके साथ जड़ी बूटी लगा दो, कोई दूसरी चीज़ लगा दो, ताकि यहाँ नमी भी रहे और टम्परेचर भी कम हो, टम्परेचर को भी मेंटेन करे। लेकिन मेरी ज़ात ने ये सोचा उससे बेहतर तो हम नींबू लगा लें,
जितनी देर तक चौरसे का दरख्त बड़ा नहीं होता, क्योंकि ये एसटीएस सिस्टम नहीं है, वैसे है पहले वाला सिस्टम है, जब तक ये बड़ा नहीं होता अपने आप को कवर नहीं कर लेता, उस देर तक हम नींबू भी खा लेंगे, बेच भी लेंगे, दोस्तों को भी देंगे। तो हमने इस तरफ सारा नींबू लगा दिया। ये अभी आम लगा रहे हैं, साथ साथ सारा कुछ कर रहे हैं। जब ये ज़मीन अच्छी तरह ठंडी हो जाएगी, नींबू को लगाना ज़मीन को ठंडा करना, ये आम फार्मूला है। ज़मीन जहाँ नींबू लगेगा वो ज़मीन ठंडी खुद ब खुद ठंडी हो जाती है। कुछ इसका पत्ता गिरता है, कुछ इसका मिजाज ऐसा है ज़मीन को ठंडा करने का। अच्छा, क्योंकि आप सब लोगों को, हमें भी मालूम है, सब लोगों को मालूम है, जब नबोए का रस पानी में डाला जाए, शिकंजी बनाया जाए, तो ख़ास कर जितनी भी गर्मी हो, जितनी भी इंसान लोथ से आया हो, गर्मी से आया हो, तो वो इसका नींबू का ही पानी महफूज रखता है। इस तरह ये जिस तरह इंसान को महफूज करता है, इस तरह अपनी धरती माँ को भी ये ठंडाई देता है। तो ये इसकी ठंडाई की वजह से ये चौरसे के प्लांट को इसको फ़ायदा मिलता है। अभी आप इसको सारे सिस्टम को देख रहे हैं। जब चौरसा ये हमारा दरख्त बड़ा हो जाएगा, अपने आप को बर्दाश्त, गर्मी सर्दी बर्दाश्त कर लेगा, ये हम निकाल कर और जगह शिफ्ट कर देंगे। जैसे जैसे हम आगे जा रहे हैं, आगे फार्म को फिल कर रहे हैं, फिर यहाँ से उठाकर वहाँ लगा देंगे, आगे आम लगा देंगे। ये जहाँ भी आप अगर आप जनूबी तरफ से आम लगाएंगे, ख़ास कर चौरसे का कोई लगाएं, तो आप ये नींबू साथ लगाएं। ये इतने महंगे नहीं होता है, इसका प्लांट ज़्यादा से ज़्यादा 100 रुपये का मिल जाता है। तो इसको साथ लगा दें। इसी का फल, एक दरख्त का फल ही 1000 रुपये का है, कम अज़ कम 1000 रुपये का। छोटा सा दरख्त कम अज़ कम 1000 रुपये का इस पर नींबू लगाना। इससे है ज़्यादा, हम कम से कम बोल रहे हैं। अच्छा, तो आप कितना फ़ायदा है, कितना ज़मीन को इसने ठंडा किया हुआ है, इसने टेम्परेचर डाउन किया हुआ है। हम यही बार बार कहते हैं, यही कहते हैं कि भाई ज़मीन को ठंडा करो। गर्मी जब आप इसको ठंडा करेंगे, ज़हर गर्मी कम होगी, गर्मी कम होगी, ज़हर बिजली कम लगेगी, आपकी बिजली कम लगेगी, मुल्क तरक्की करेगा, मुल्क तरक्की करेगा, माशरा तरक्की करेगा। कितने फ़ायदे हैं इस चीज़ में। तो इस चीज़ पर फोकस करें। अब जब बाग लगाएं, उसकी जनूबी तरफ ख़ास कर नींबू की बाड़ और गुलाब की बाड़ ज़रूर दें, ताकि आपका बाग इन लोगों के थपेड़ों से महफूज रहे। अच्छा, मेरा सवाल है, आम तौर पे जब हम मार्केट से जाते हैं, नींबू लेते हैं ज़्यादातर, तो वो महंगे होते हैं अक्सर। तो मैं इलाके वगैरह फिरता हूँ, वहाँ पे नींबू के बिल्कुल भी प्लांट नहीं है, मतलब एक किस्म का बाग नहीं है नींबू का। तो उस बारे में आप क्या कहेंगे? ये भी सबसे हमारी वैसे तो ओवरऑल कमज़ोरी है, क्योंकि हम दरख्तों को, हमारा विजन, ख़ास कर पाकिस्तान की कौम का विजन, इसने अपना नुकसान करने के लिए, जैसे हम रोड बंद कर देते हैं, अपना नुकसान करते हैं, इस तरह हम दरख्त काट लेते हैं। आम के दरख्त काट देते हैं। नींबू क्या चीज़ है? जैसे हमने कल एक थोड़ी सी बात की थी कि सोने का महल इस मिट्टी पर खड़ा होता है, वही सोने का महल मिट्टी में मिला हुआ होता है। इतने ये महल खंडरात खड़े कर रहे हैं, सब ये मिट्टी में मिल जाएंगे। ये चीज़ें काम आएंगी, ये चीज़ें, इन चीज़ पर फोकस करें। ये चीज़ें आपका, अगर खुदा ना खास अल्लाह न करे, इंसान है, मरना है, हर किसी ने डेथ भी हो जाए, कम अज़ कम दुनिया ये तो कहे ज़मीन, ये इसने ज़मीन को तो ठंडा कर गए। ये ख़ास कर अल्लाह की रहमत से नींबू बेस्ट चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आपके दांत में दर्द है, थोड़ा सा नींबू का रस निपोड़ दे, दांत का दर्द खत्म। कहीं आपको ज़ख्म हो गया है, नींबू का रस निपेट दें, वो साथ हल्दी लगा दें, ख़त्म। आपको अगर कोई चीज़ जहरीली, किसी चीज़ ने डंग मार दिया, मिसाल तौर पर भेड़ हो गया, डीबू जैसे बोलते हैं, शहद की मक्खी हो गई,
اس کے پر یہی سی چیز کا رس لگا دیں، نیبو کا رس لگا دیں، تھوڑی دیر بعد خود بخود وہ اس کا جو ڈنگ لگا وہ نکل آتا ہے اور درد بھی ختم ہو جاتا ہے۔ وہ اتنی قیمتی چیز ہے، جو چیز خدا نے یہ چیز دی ہے، فروٹ دیا ہے، وہ ہر چیز کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی حکمت ہے، صحت کا ضرور ضامن ہے۔ تو آپ کوشش کریں جہاں بھی ہو پر نیبو، خاص کر نیبو ضرور لگائیں، ہر جگہ ہر گھر میں لگا دیں، تاکہ اس سے شکنجی بنا کر پہ ابھی جیسے ہیٹ ویو چل رہی ہے، جیسے گرمی ہے، تو اس میں یہ ایمرجنسی کا کم دوائی کا ایمرجنسی ہسپتال بھاگتے ہیں، آپ ہسپتال جانے کے بجائے اسی نیبو کا شکنجی بنا کر پی لیں آپ کی گرمی کی۔ جیسے شاہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ نیبو جو ہے بہت فائدہ مند چیز ہے، یہ کوئی نقصان نہیں ہے، یہ تو زمین ٹھنڈا رکھتا ہے، آپ وہاں پہ کوئی بھی درخت کوئی بھی مطلب ایک قسم کا فصل لگا سکتے ہیں یا کوئی باغ لگا سکتے ہیں کسی قسم کا، وہ بہت ہیلپ کرتا ہے۔ نیبو کا جو باغ ہوتا ہے، نیبو کے جو درخت ہوتے ہیں، پلانٹس ہوتے ہیں، بہت فائدہ کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہمارا جو ہے، یہ دیکھیں چورسے کا پھل، دیکھیں کتنا پھل ہے، تو یہ اس کو کتنا محفوظ کرے۔ ساتھ آپ ادھر اس سائڈ پہ جاتے ہیں، اس سائڈ پہ جاتے ہیں، سارا ادھر روڈ ہے، ساتھ ہی روڈ ہے بالکل ساتھ، کیا کہتے ہیں، یہ تو ہم ٹھنڈا کرنے کے لیے روڈ سے ٹھنڈا رکھنے کے لیے ہم نے پہلے گلاب کی بال لگائی ہے، پھر ساتھ ہم نے یہ لگایا ہوا ہے، نیبو کا باغ لگایا ہوا ہے۔ اس لیے اس سے کیا کہتے ہیں، ہمارا جو چوسا کا پلانٹ ہے، یہ چوسا جو یہاں پہ لگے ہوئے ہیں، ان کو جو گرمی ہوتی ہے وہ نہ لگے، ہیٹ ویو جو آتی ہے، لو آتی ہے، گرم لو، اس کو برداشت کر سکے، کیونکہ جنوبی سائڈ پہ جو آتے ہیں گرم لو زیادہ ہوتی ہے، سورج کی تپش بھی زیادہ ہوتی ہے اور ٹمپریچر بھی زیادہ ہوتا ہے۔ ہمیشہ مغربی سائڈ پہ ٹمپریچر زیادہ ہوگا، آپ جب بھی مغرب سائڈ پہ جائیں گے ٹمپریچر زیادہ ہوگا، اگر آپ شمالی سائڈ کی طرف جائیں گے تو ٹمپریچر تھوڑا کم ہوتا جائے گا، یہ تھوڑا فرق ہوتا ہے قسم کا۔ تو بڑے بزرگ بھی یہ کہتے ہیں، انہوں نے ہمیشہ یہ سسٹم بنایا ہوا ہے، دیسی طریقے جو ہوتے ہیں وہ کبھی ناکام نہیں ہو، فیل نہیں ہوتے۔ اور بعض نیبو کا جو ہے، یہ شاہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی بندہ گرم پسینے سے فول مطلب جیسے گرم لوہیں چل رہی 44-45 ٹمپریچر چل رہا ہے آج کل، تو جب وہ انسان گھر آتا ہے تو اسے جب شکنجی پلائی جاتی ہے، نیبو والا پانی پلایا جاتا ہے، تو اس کی ساری تھکان ختم ہو جاتی ہے، ساری گرمی ختم ہو جاتی ہے، سب مائنڈ سیٹ جو فوکس ہو جاتا ہے، سب کچھ جو سیٹ ہو جاتا ہے اس کا، تو وہ انسان ایک قسم کا ٹینشن فری ہو جاتا ہے، سارا بی پی جو بڑھ رہا ہوتا ہے، بی پی لو ہو رہا ہوتا ہے، وہ سارا سیٹ ہو جاتا ہے ایک قسم کا۔ تو یہ اتنی طاقتور چیز ہے، اگر کوئی کسی نے ویٹ لاس کرنا تو اس کو جو کوا بناتے ہیں اس میں ڈال کے جو بندہ پیتا ہے، گرین ٹی وغیرہ میں ڈال کے پیتا ہے، تو اس میں بھی بہت فائدہ مند ہے۔ اس کو ایک تو دانتوں کے لیے شاہ صاحب نے کیسا ہے، شاہ صاحب اثر کرتے رہتے ہیں، ٹوٹکا جو ہوتا ہے بہت زیادہ کرتے ہیں، جو ٹوٹکا کے نمک، نیبو کا رس، تھوڑا سا پانی اور ساتھ تھوڑی سی ہلدی ملا کے اور تھوڑا کلولی کرتے ہیں، مطلب کولی کرتے ہیں، تو اس سے ان کا مطلب درد جو ہوتا ہے، جتنا درد ہوتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح جو ہے سسٹم جو ہے، نیچرل چیزیں جو ہوتی ہے اس کا بہت زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے۔ اس سال ہم نے صرف کھاد نہیں ڈالی، تھوڑی سی سپرے کی تھی، وہ بھی زراعت والوں کی ضد کرنے میں کی تھی، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے بیماریاں اٹھ کے آ رہی ہیں کہ اب تو آپ کو باغ کو لگ جائے، تو اس وجہ سے ہم نے تھوڑی سپرے کی تھی وہ۔ اور دوسرا ہم نے ان کے بارے میں سوچا تھا، جو بیچارہ معذور انسان ہے، وہ اس وقت بیچارہ آئے گا یہاں پہ تھوڑا سپرے کرے گا، تھوڑا 4-5 ہزار کما کے چلا جائے گا، تو اس کا ہی فائدہ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں سوچنی پڑ جاتی ہے۔ تو باقی جو کہہ رہے تھے ہمارے کمنٹس جتنے بھی آ رہے ہیں، میں ان کو یہی کہوں گا، بھائی ہمارا باغ کا پھل اتنا ہی ہے جتنا پچھلے سال ہے، ہمیں صرف ٹینشن مسئلہ یہ ہے کہ پچھلے سال جتنا پھل ہے، ہم کہہ رہے تھے اس سال پھل زیادہ ہوگا، ہماری یہ سوچ تھی، لیکن پھل اتنا ہی ہے جتنا پچھلے سال تھا، کیونکہ بہت سے پودے ایسے ہیں جنہوں نے پھل کم دیے، سنری ہوئے، سنری کے جو ہمارے پودے ہیں انہوں نے پھل کم دیے، لیکن چوسا اس سال زیادہ ہے۔ پچھلے سال چوسا ہمارا کم تھا نا، اس سال چوسا بہت زیادہ فروٹ دے رہا ہے، اور ساتھ ہی جو سنری کے فروٹ جن پھل ہم نے نہیں لیا تھا پچھلے سال، وہ بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں، اور ساتھ جو اسٹے سسٹم کا بات کر رہا تھا، جو ہمارے نمونہ بتایا دکھایا تھا اسٹے سسٹم کا، وہ بھی ساتھ شامل ہو گیا ہے، تو وہ بھی مطلب صحیح پھل اٹھا کے 5-5 6-6 پیٹی اٹھا کے بیٹھا ہے وہ، تو مطلب اگر اتنی سارا اندازہ لگا ہے تو 3000 سے اوپر پیٹی ہے بھائی۔ اگر مزید شک ہے تو ہم دکھا دیں گے، جب باغ جب بیچیں گے یا باغ ہم خود اگر توڑیں گے، جیسا بھی سسٹم ہوگا تو آپ دکھائیں گے سارا کچھ۔
دیکھ پتہ چل جائے گا. یہ دیکھیں فوٹیج چیک کریں, دیکھیں یہ صرف کلائمیٹ چینج ہوا ہے, گرمی زیادہ ہو گئی ہے, اس وجہ سے آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ باغ تھوڑا سا کمزور ہے. نہیں, ہمارا باغ ٹائم پہ بڑھوتری کر رہا ہے, سارا ٹائم پہ دکھا رہا ہے سارا کچھ, اور بڑھوتری ٹائم پہ کر رہا ہے, گروتھ بھی ٹائم پہ کر رہا ہے, سارا کچھ ٹائم پہ ہے. صرف کلائمیٹ چینج ہوا ہے, باقی وہ چیز چینج نہیں ہوئی, موسم چینج نہیں ہوئے, صرف کلائمیٹ چینج ہوا ہے آپ کا. رات کو ویسے ٹھنڈ ہوتی ہے, آپ جب گھر آتے ہیں رات کو ویسے ٹھنڈ ہوتی ہے. تو یہ کیا مسئلہ ہے, یہ کلائمیٹ چینج ہے, دن کا کلائمیٹ چینج ہوتا ہے. تو اب اذان آ رہی ہے, تو یہ ویڈیو یہیں تک ملتا ہے, اگلی ویڈیو میں ہمارا ساتھ بنی رہے گا. اس ٹائم فلسطین پسا زندہ باد, اللہ حافظ.